अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। पहले पार्ट में हमने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में चंद बातें बयान की हैं और अब पार्ट 2 में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान मजीद से कुछ सबूत और दलीलों पर रोशनी डालेंगे। ऐसी ही अच्छी मज़ीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल उम्रा फाउंडेशन को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपनी राय का इजहार कमेंट में ज़रूर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मजीद के 15 और 16वें पारे के सूरह कहफ के आयात में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का ज़िक्र बहुत ही तफसील से आया है। एक मरतबा का वाक़या है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक शख्स ने अर्ज़ किया कि इस तमाम दुनिया में सबसे बड़ा आलिम कौन है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मैं हूँ सबसे बड़ा आलिम। इस जुमले पर अल्लाह की तरफ से वही नाजिल हुई, ऐ मूसा, इस दुनिया में आपसे बड़ा एक और आलिम है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से सवाल किया, मौला वो कौन है और मैं उनसे मुलाकात करना चाहता हूँ। तो अल्लाह ताला ने चंद निशानियाँ बताईं और उन निशानियों के मुताबिक तलाश करने को कहा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने हमराह एक साथी ले लिया और निकल पड़े और दोनों समंदर के किनारे पर जा रहे थे। एक जगह उनके तोशादान में जो मछली थी वो जिंदा होकर समंदर में चली गई। यही वो मुक़द्दस निशानी थी जो अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को बताई। जब वो नेक बंदा तुम्हारे करीब हो तो आपके तोशादान में जो भुनी हुई मछली है वो ज़िंदा हो जाएगी। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथी मछली के ज़िंदा होकर समंदर में चले जाने की खबर देना भूल गए और दोनों बहुत दूर निकल गए। दोपहर का वक्त हुआ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथी से खाने को मछली तलब फरमाई तो आपके साथी ने मछली ज़िंदा होने का सारा किस्सा बताया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जहाँ पर मछली ज़िंदा हुई उस जगह वापस आए। वो जगह मजमउल बहरैन है जहाँ पर 2 रंग के पानी आपस में मिलते हैं, एक लाल और एक हरा। देखा कि एक साहब सफ़ेद चादर ओढ़े हुए आराम फरमा रहे थे। वो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम थे और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनके पास खड़े होकर फरमाने लगे कि अल्लाह ताला ने आपको जो खुसूसी इल्म अता फरमाया है, मैं वो इल्म सीखना चाहता हूँ। और वो इल्म अल्लाह ने जो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को अता किया वो इल्म लदुन्नी था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इल्म लदुन्नी सीखने की ख्वाहिश ज़ाहिर की तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मूसा, आप मेरे साथ सब्र नहीं कर सकेंगे क्योंकि मेरे मामलात कुछ और ही हैं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बहुत ही मिन्नत के साथ इल्तिजा की, मैं खामोश रहूँगा, आप जो चाहें करें, मैं सवाल बिल्कुल भी नहीं करूँगा। अब यहाँ से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का सफ़र शुरू होता है। आप दोनों एक कश्ती पर सवार होते हैं। वो कश्ती के किनारे को हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम अपना असा मारकर कश्ती के किनारे को तोड़ दिया। ये देखकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से अर्ज़ करते हैं, इतनी अच्छी कश्ती को आपने क्यों तोड़ा। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि आपसे मैंने कहा था कि आप मेरे साथ मेरा काम देखकर सब्र ना कर सकेंगे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, मुझसे भूल हुई, माफ़ कर दें, आइंदा मैं नहीं पूछूंगा। उसके बाद हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक जगह से गुज़र रहे थे कि एक जगह चंद बच्चे खेल रहे थे। उन बच्चों में एक खूबसूरत बच्चा खेल रहा था। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और उस बच्चे को कत्ल कर डाला।
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر سوال کیا، اے خضر، آپ نے بغیر کسی جرم کے اس بچے کو ناحق قتل کیوں کیا؟ تو حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، دیکھا، میں نے آپ سے پہلے ہی کہا تھا آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اس بار معاف کر دیں، میں بھول گیا تھا۔ تو حضرت خضر علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام ایک بستی میں جا پہنچے، اور حضرت خضر علیہ السلام نے بستی میں لوگوں سے کھانا طلب کیا، تو ان لوگوں نے کھانا دینے سے انکار کیا۔ رات کو ایک جگہ ایک دیوار کے پاس بیٹھے اور وہ دیوار گرنے والی تھی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اسے ٹھیک کر دیا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سوال کیا، اے خضر، آپ نے ان لوگوں کی مدد کی جنہوں نے ہماری مدد نہیں کی؟ تو حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، آپ نے پھر سوال کیا، اس لیے آپ کا اور ہمارا ساتھ یہیں پر ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن میں آپ کو میرے ان کاموں کی وجہ بتاتا ہوں۔ پہلے جو میں نے کشتی توڑی، ندی کے کنارے اس پار ایک ظالم بادشاہ بیٹھا تھا جو لوگوں سے نئی کشتیاں چھین رہا تھا، اس لیے میں نے اس کشتی کو توڑ کر اس میں عیب لگایا تاکہ وہ کشتی چھین نہ سکے۔ اور دوسری جگہ میں نے جو اس بچے کو قتل کیا تو اس کے ماں باپ صاحب ایمان تھے، آگے چل کر ان کو اس بچے سے خطرہ تھا، اس لیے میں نے اس بچے کو قتل کیا۔ ایک نقطہ یہاں پر نظر کے قابل ہے۔ یہاں مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان ماں باپ کو اس لڑکے کے بدلے اور خضر علیہ السلام کے دعا کے طفیل ایک بیٹی عطا کی۔ اس بیٹی کی نسل سے اللہ تعالیٰ نے 70 نبیوں کو پیدا فرمایا۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، یہ دیوار 2 یتیم بچوں کے گھر کی ہے، اس دیوار کے نیچے خزانہ ہے، اگر دیوار گر گئی تو اس گاؤں کے ظالم لوگ وہ خزانہ لوٹ لیں گے اور وہ بچے محروم ہوں گے، اس لیے میں نے ان بچوں کی مدد کی۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام الگ الگ ہو گئے۔ اور ایک مرتبہ کا قصہ ہے کہ حضرت ابراہیم بن ادہم رضی اللہ تعالی عنہ بادشاہ تھے۔ آپ نے ایک مرتبہ تمام رعایا کو دعوت کی۔ محل میں ہر طرف چہل پہل تھی اور کھانے کے انتظامات تھے۔ اچانک محل میں ایک عجیب و غریب لمبے قد کا آدمی اندر آیا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ نہ اس نے کھانا مانگا، نہ اس کو کسی نے کھانا پوچھا۔ یہ سارا معاملہ حضرت ابراہیم بن ادہم رضی اللہ تعالی عنہ دیکھ رہے تھے۔ آپ اس آدمی کے پاس گئے اور فرمایا، آپ کو کیا چاہیے؟ ان صاحب نے فرمایا، کیا میں اس سرائے میں ایک رات رک سکتا ہوں؟ تو حضرت ابراہیم بن ادہم رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، یہ میرا محل ہے، سرائے نہیں۔ وہ شخص نے حضرت ابراہیم بن ادہم رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال کیا، یہ محل کس کا ہے؟ انہوں نے فرمایا، میرا ہے۔ اس شخص نے پھر سوال کیا، آپ سے پہلے کس کا تھا؟ انہوں نے فرمایا، میرے بابا کا۔ پھر ان سے پہلے کس کا تھا؟ انہوں نے جواب دیا، میرے دادا کا۔ پھر اس شخص نے کہا، کیا وہ لوگ آج اس جگہ ہیں یا اس سرائے سے گزر گئے؟ اتنا کہا اور وہ شخص وہاں